अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पर और आपकी आल औलाद पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूदो सलाम। नाज़रीन, अक़ीदत इस्लाम चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो का हमारा मौजू है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम की मौत कैसे वाक़या होगी। लेकिन अपनी वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले उन लोगों से इल्तिमास है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारे चैनल अक़ीदत इस्लाम को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली इस्लामी मालूमाती वीडियो हम आपके साथ शेयर कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर। नाज़रीन, फ़रिश्ते अल्लाह ताला की वो मखलूक हैं कि जिन्हें खुदाए वहदहू ला शरीक ने नूर से पैदा फरमाया है। ये हमारी नज़रों से पोशीदा हैं, मगर इन्हें ऐसी ताकत दी गई है कि अल्लाह के हुक्म से जिस शक्ल में चाहें ज़ाहिर हो जाएं। इनका काम सिर्फ हुक्म इलाही को बजा लाना होता है। ये हुक्म रब्बी के खिलाफ एक लम्हा भी नहीं गुजार सकते, यानी ये हर किस्म के गुनाहों से पाक होते हैं। नाज़रीन, इस्लाम ने फरिश्तों की शान में अदना सी गुस्ताखी पर भी हद कुफर लगाई है। इसलिए ये ख्याल करना भी कि फरिश्ता नेकी की कुव्वत का नाम है और इसके सिवा कुछ नहीं तो ये कुफर है, क्योंकि इनका वजूद साबित है, इनकी भी तख्लीक की गई है और इनकी भी मौत मुकर्रर है। लेकिन इनकी मौत का तरीका वो नहीं जो इंसानों की मौत का तरीका है। तो फिर इनकी मौत कैसे वाक़या होगी और कब होगी, यही हम आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जब क़यामत बर्पा होगी तो अल्लाह अज़्ज़ व जल हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंकने का हुक्म फरमाएगा। ये हुक्म 3 बार फरमाया जाएगा, यानी 3 बार सूर फूंका जाएगा। प्यारे आका मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब अल्लाह ताला पहली बार सूर फूंकने का हुक्म फरमाएगा तो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, जो कि सूर को अपने मुंह में लिए मुसलसल इस इंतज़ार में हैं कि कब हुक्म हो और सूर फूंक दें, वो फ़ौरन सूर फूंक देंगे। जैसे ही पहली बार सूर फूंका जाएगा तो ज़मीन और आसमान वालों पर हैबत और घबराहट तारी हो जाएगी। हर चीज़ लरज़ उठेगी। इसकी होलनाकी का आलम ये होगा कि बुलंदो बाला पहाड़ रेजा रेजा होकर यूं उड़ना शुरू हो जाएंगे, गोया बादल आसमान पर उड़ रहे हैं। ज़मीन यूं हचकोले ले रही होगी जैसे कश्ती समंदर की तनो तेज लहरों में हचकोले खाती है। दूध पिलाने वालियां अपने दूध पीते बच्चों को भूलकर भाग खड़ी होंगी। हमल वालियों के हमल गिर जाएंगे। बच्चे दहशत के सबब बूढ़े दिखाई देंगे। शैतान ज़मीन के किनारों की तरफ भागेंगे, मगर अल्लाह के फरिश्ते इन्हें मार मार कर फिर ज़मीन की तरफ भगाएंगे। नाज़रीन, अभी ये होलनाक मंजर ख़त्म भी ना हुआ होगा कि ज़मीन फट जाएगी, सूरज और चांद की रोशनी ख़त्म कर दी जाएगी, आसमान को अपनी जगह से खींचकर लपेट दिया जाएगा जैसे गली हुई चांदी हो।
اور یہ سب پہلی سور پھونکنے کے بعد کا منظر ہوگا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم فرمائے گا، اور یہ دوسری سور موت کی ہوگی۔ جیسے ہی دوسری بار سور پھونکا جائے گا، زمین و آسمان کا ہر جاندار موت کا مزہ چکھ لے گا۔ اس میں فرشتے بھی شامل ہوں گے سوائے چند خاص فرشتوں کے۔ پھر اللہ تعالیٰ حضرت ملک الموت کو حکم فرمائیں گے، اے ملک الموت، بتاؤ کون کون زندہ ہے؟ وہ عرض کریں گے، یا الہی، تو زندہ ہے اور تجھے کبھی موت نہیں آنی۔ تیرے سوا عرش کو اٹھانے والے فرشتے بھی زندہ ہیں، اور حضرت جبرائیل و میکائیل اور میں بھی زندہ ہوں۔ پھر حکم ہوگا تو جبرائیل و میکائیل علیہ السلام پر بھی موت طاری کر دی جائے گی۔ جب وہ بھی موت کی آغوش میں جا چکے ہوں گے تو حکم ہوگا، اب کون کون زندہ ہے؟ ملک الموت عرض کریں گے، یا الہی، عرش اٹھانے والے فرشتے زندہ ہیں اور میں بھی زندہ ہوں۔ پھر حکم ہوگا تو عرش اٹھانے والے فرشتوں پر بھی موت طاری کر دی جائے گی۔ بالآخر زمین و آسمان پر سوائے حضرت ملک الموت کے کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ پھر خدائے وحدت لا شریک کا حکم ہوگا تو خود ملک الموت پر بھی موت طاری ہو جائے گی۔ پھر اس وقت سوائے اللہ رب العزت کے کوئی نہیں ہوگا، سب فنا ہو چکے ہوں گے۔ ناظرین، پھر اللہ عز و جل ارشاد فرمائے گا، آج کس کی بادشاہی ہے؟ پھر خود ہی ارشاد فرمائے گا، ایک اللہ جو سب پر غالب ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ 3 مرتبہ یہ ارشاد فرمائے گا، میں ہوں جبار، کون ہے جو میرا شریک ہونے کا دعویٰ کرتا ہے کوئی تو سامنے آئے، مگر کوئی سر اٹھانے والا نہیں ہوگا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ عرش اٹھانے والے فرشتوں کو حکم فرمائے گا کہ زندہ ہو جاؤ، وہ زندہ ہو جائیں گے۔ پھر جبرائیل و میکائیل اور اسرافیل کو زندہ ہونے کا حکم ہوگا، وہ بھی زندہ ہو جائیں گے۔ پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام کو تیسری مرتبہ سور پھونکنے کا حکم ہوگا۔ آپ جب تیسری بار سور پھونکیں گے تو ہر مردہ زندہ ہو کر میدان محشر کی طرف چل پڑے گا۔ اس کے بعد حساب و کتاب اور جنت اور دوزخ کا عمل شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ بیان آپ کے علم میں پیش قیمت اضافے کا باعث بنے گا، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔